सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। कहा नून लीग का एक बयानिया था और शायद खाकान अब्बासी कह रहे हैं सुन सानू भी कुछ हिस्सा दो। वो कह रहे हैं फौज से हमारा झगड़ा नहीं था। अच्छा, लेकिन इससे भी बड़ी खबर ये जी इससे भी बड़ी खबर ये है कि हुक्मरान जमात ऐसे तमाम लोगों के साथ गले मिलने के लिए तैयार है। तो वो तो कल की तकरीरों के बाद ये डिबेट हो रही है। नहीं, वो तकरीरों का इनसे वो एक अलग ताल्लुक है, वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट हम बता चुके हैं। जिन लोगों की तकरीरें हुई हैं उसमें शिबली फराज, कल भी हमने कहा था, एक पार्टी के नजरियाती वर्कर हैं, शुरू से खान साहब के साथ हैं। ठीक। आसिम सलीम बाजवा एक इंतहाई प्रोफेशनल आदमी है। कल भी मैंने कहा था कि ये जो मॉडर्न DG है, ये जो मॉडर्न ISPR है, सारी इन्होंने इसको बिल्ड किया और फिर जो था वो भी अपलिफ्ट कर दिया गया था ऑफिस। और इससे पहले मेजर जनरल था इसका हेड जो DG ISPR होते थे। फिर जब आसिम सलीम बाजवा साहब लेफ्टिनेंट जनरल बने तो भी वो ISPR को ही लीड करते रहे, तो उसमें वो किया सब। जो खबर वो है कि सवाल हुआ था टेलीथॉन में भी ना, कामरान शाहिद साहब ने सवाल किया था, हालांकि उसमें ये तय था कि कोई पॉलिटिक्स पे बात नहीं करेगा, इसलिए किसी ने नहीं की। लेकिन कामरान शाहिद साहब ने कहा कि मुझे पता है खान साहब आप नाराज़ तो होंगे लेकिन मैं ये सवाल करना है मुझे। उन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि आप क्यों नहीं गले लगाते शहबाज शरीफ साहब को और सारा, तो फंड रेजिंग इनके भी साथ आप कर लेते। तो इमरान खान साहब ने दो बातें उन्होंने कही थी। एक बात तो ये कही थी कि इसका मतलब है कि ये जो पैसे आ रहे हैं ये भी डाउन हो जाएं, ये भी ना आए। लेकिन फिर अगला उनका जो फिक्रा था वो ये था कि वो पैसे दे दें, जिसने भी आना है आ जाए। अब देखें, पैसे तो उन्होंने देने ही देने और वो, लेकिन हर चीज़ का एक मॉडस ऑपरेंडाई बनता है, वो उसका एक तरीक़ाकार निकाल लिया जाता है। इस वक्त एक जो पॉलिटिकल कैपिटल कहते हैं मनी को, आपका जो सरमाया होता है, तो एक पॉलिटिकल कैपिटल भी होता है। तो पॉलिटिकल कैपिटल इस वक्त अगर आप निज़ाम को ठीक करने के लिए कोई आप अमेंडमेंट ऐसी ले आते हैं जो माजी में जो चीज़ें रह गई फिक्स होने से, उनको आप फिक्स कर लेते हैं, तो मुझे लगता है कि इसमें पाकिस्तान का ही भला हो। और ये सोच बिल्कुल ठीक है। मैंने इससे पहले जिक्र किया कि डॉन लीग्स एक बहुत बड़ा निश्तर था जो पाकिस्तान की फोर्सेस को मारा गया, लेकिन उन्होंने उस ज़ख्म को एक्सेप्ट कर लिया पाकिस्तान की खातिर। तो मुझे लगता है कि अब इस दफ़ा नवाज शरीफ साहब का वो जो इंटरव्यू था सीरियल अलमेडा को जो बाद में दिया था मुंबई अटैक्स के हवाले से, वो भी उन्होंने लेट गो किया था एक तरह का। नहीं, डेफिनेटली वो इशू था, वो जो सारा इशू था वो बात आके सारी वो जो परवेज रशीद साहब हैं उन पर, और वो सारा सिलसिला वो कर दिया। लेकिन जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए ना, शादी तब होती है जब दोनों राजी हों। जो अक्सर कहते हैं ना जी वो शादी, हाँ जी तैयारी कैसी है, वो कहते हैं जी 50%। वो कैसे? वो कहते हैं जी मैं राजी हूँ, अगला बंदा राजी नहीं है। जबरदस्ती की शादियां भी होती हैं लेकिन अभी नहीं, ये जबरदस्ती की नहीं है शादी, ये मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, इमरान खान की पर्सनैलिटी, बहुत सारे लोगों ने पर्सनैलिटी को उनको पूरी तरह समझा नहीं, और वो उनको एक रवायती सियासतदान समझ के उनसे उसी तरह का रवैया वो एक्सपेक्ट करते रहे। इन्होंने बहुत सारे जो कॉलम निगार हैं उन्होंने कॉलम भी लिखे। जहांगीर तरीन को बड़ा, अभी वो चैनल जो फिरदौस आशिक अवान साहबा पर रोज़ाना तनकीद करते थे, अब उनको मजलूम बना के तो पता नहीं वो क्या हासिल करना चाह रहे हैं। और वैसे खबरें उनके बारे में बहुत गलत भी आ रही हैं। फिरदौस साहबा के बारे में नहीं आना चाहिए ऐसे कि वो जी ये हो गया वो हो गया, कोई इल्ज़ाम जब तक साबित ना हो नहीं। अच्छा, अब जो बात मैं आपसे कर रहा हूँ, बात यह है कि इमरान खान साहब की जो पर्सनैलिटी है, इमरान सिर्फ पाकिस्तान का दोस्त है, इमरान का कोई ज़ाती दोस्त नहीं है। अगर अनिल मुसर्रत कहते हैं ना कि मैं यहाँ पर पाकिस्तानियों के लिए घर बनाऊंगा, तो वो एक प्रपोजल लेके आता है, तो वो कहते हैं ठीक है, इसमें अगर मिल रहे हैं लो इनकम लोगों को घर, तो ठीक है तुम बना लो। जहांगीर तरीन साहब ने बड़ी कोशिश की, इसमें कोई शक नहीं कि 2-3 हफ्ते का टाइम दिया उस रिपोर्ट को, और वो मांगा उन्होंने FIA ने। ये बंद नहीं होने वाली। ये जो इस वक्त लोग बात कर रहे हैं ना, रिलीफ मिल गया, नहीं, कोई रिलीफ नहीं मिला। एक फोरेंसिक आ जाएगा। और दूसरी बात यह है कि नैब ऑलरेडी अपने तौर पर यह ऐलान कर चुकी है, रेफरेंस वो भी अपना कमीशन बन चुका है, कोई किसी तरह की किसी को छूट नहीं मिल रही। लेकिन मैं जिस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने कोई जहांगीर तरीन को छुड़ाने की कोशिश नहीं की। बहुत सारे लोग, अलीम खान साहब ने कहा कि मेरा और जहांगीर तरीन साहब का जहाज़ था। अलीम खान साहब भी जेल में गए थे, बाहर आए हैं, वो क्लियर हुए हैं, तो उनको उन्होंने वजीर बना दिया। इमरान खान सिर्फ पाकिस्तान का दोस्त है। कोई बंदा अगर ये समझे कि जी मेरा इमरान खान से 20 साल का ताल्लुक था और अब मैं इमरान से ये कहूँगा कि अच्छा यार ये 2 नंबरी मुझसे हो गई है तो तुम ये कर लो और मुझे वो माफ़ कर देगा,
عمران خان کی ذات کی حد تک میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں بات, ان کا کوئی, اگر شہباز شریف, جو میں کرنا چاہ رہا ہوں بات کر لیں, اگر شہباز شریف صاحب کوئی اس طرح کا تعاون کریں گے جس میں پاکستان کا جو نظام ہے, پاکستان کا جو سسٹم ہے وہ فکس ہو جائے اور پاکستان کے اداروں کے اوپر جو یہ مڈ سلنگنگ ہے وہ بند ہو جائے, تو میں آپ کو یہاں پر یہ, میں ایک ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان ول ایکسیپٹ اٹ. یہ جو ان کے مخالفین ہیں نا, وہ ان سے کیا کہیں گے, وہ یہ کہیں گے کہ جناب یہ تو یس مین ہے. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ عمران خان کی اپنی پولیٹیکل ایکیومن ہے. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ عمران خان نے اس لیے یہ فیصلہ کیا کہ یہ پاکستان کے مفاد میں. وہ کہیں گے اوپر سے کال آ گئی تھی, کیونکہ وہ خود ساری زندگی کالوں پہ کام کرتے رہے. یہ دیکھیں, عمران خان اس وقت وہ فیس ہے پاکستان کا جس پر پوری دنیا اعتبار کرتی ہے اور اس کے اوپر کوئی کرپشن کے چارجز نہیں ہیں. یہ عمران خان کی جو اس کی جو حیثیت ہے نا, اس کو کم کرنے کے لیے یہ کبھی یہ کہیں گے کہ جی وہ تو ابھی میں آپ دیکھیں, اب یہ کالم ایک چھپا ہے کہ جی جہانگیر ترین صاحب جو ہے نا وہ اب عمران خان صاحب کو پولیٹیکل مات دینے والے تھے اور عمران خان صاحب نے بڑا خطرہ محسوس کیا جہانگیر ترین سے, اس لیے ان کو وہ اپنے آپ سے علیحدہ کیا اور یہ ان چکروں میں وہ پھنسے ہیں. مجھے یہ بتائیں, ایک شخص جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے تا حیات پالیٹکس کے لیے نااہل ہو, ایم پی اے نہ بن سکتا ہو, ایم این اے نہ بن سکتا ہو, کسی اور کا محتاج ہو اپنی پالیٹکس کے لیے, اس سے عمران خان کو خطرہ ہو گیا تھا. یہ کون لوگ ہیں یار, یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. کہتے خان صاحب جواب نہیں سن پا رہے تھے بیسکلی. بہت سے لوگ اب جہانگیر ترین صاحب پہ ریلائی کرنے لگ گئے تھے. پھر کچھ لوگ یہ بھی لکھتے ہیں, وہی لکھتے ہیں انفیکٹ وڑائچ صاحب, سہیل وڑائچ صاحب کے شاید بشرا مانیکا صاحبہ کی وجہ سے خان صاحب کے ساتھ تعلقات ان کے خراب ہوئے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, تھوڑا سا ذرا ماضی میں لے چلتا ہوں آپ کو. میں اسٹوڈنٹ تھا اور جرنلزم کا, یہ ضیاء الحق کے زمانے کی بات ہے, ابھی کالج میں تھا اس وقت, ابھی یونیورسٹی میں داخلہ بھی نہیں ہوا تھا. تو ایک انفارمیشن سیکرٹری بنے تھے جنرل مجیب الرحمان, اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بارے میں اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں بہت کچھ اس وقت کی حکومت نے ڈھونڈنے کی کوشش کی, کوئی مالی بے قاعدگی نہیں ملی تھی. تو یہ ایک انفارمیشن کا جو اجلاس تھا اس میں یہ طے ہوا کہ کیونکہ اب آصف علی زرداری کی شادی ہو رہی ہے محترمہ بے نظیر بھٹو سے, تو بے نظیر پہ اگر ہم بات کریں گے کوئی یقین نہیں کرے گا, تو ایسا کریں آصف علی زرداری پر آپ ایک دروازہ کھول دیں الزامات کا. اور اس وقت جو بعد میں حسین حقانی صاحب جن کو محترمہ نے اپنے ساتھ ملایا تھا, وہ نواز شریف صاحب کے ایڈوائزر تھے, اور یہ جو ٹرم ہے نا مسٹر 10%, یہ حسین حقانی صاحب نے کوائن کی تھی فار آصف علی زرداری. ٹھیک ہے, اب اسی طرح کیونکہ وہ اس وقت محترمہ پر کوئی بندہ بات کرنے کے لیے تیار ہی, سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ محترمہ کرپٹ ہو سکتی ہے. اب کیا ہوا, آپ عمران خان پر تو ڈائریکٹ اس سے نہیں کہہ سکتے کہ وہ بے ایمان ہے, وہ بے ایمان نہیں ہے, تو اب کیا کریں گے, او جی یہ تو سب ان کی اہلیہ چلا رہی ہے. ان کے خاندان پر جو بات کی جاتی ہے نا, وہ عمران خان کے قد کو کم کرنے کے لیے, اس لیے کہ تنقید کرنے والوں کو عمران خان پر کوئی تنقید نہیں ملتی تو وہ ڈال دیتے ہیں, او جی عثمان بزدار تو جی ان کی پرچی ہے. یہ فردوس عاشق اوان صاحبہ کے بارے میں بھی یہ تھا کہ دیکھیں جی وہ ان کے گھر تک پہنچ گئی, وہاں سے پرچی لے کے آئی. یار خدا کا خوف کریں. مقصد یہ ہے کہ عمران خان خود کچھ نہیں ہے, سب کچھ جو ہے نا اس کے ادھر ادھر کے لوگ جو ہیں وہی اس کو چلا رہے ہیں, وہی سب کچھ فیصلہ کر رہے ہیں, اور خان تو ایک بس مادو ہے, بالکل اسے کچھ پتہ ہی نہیں ہے. یہ دیکھیں ابھی ان کو سمجھ جانا چاہیے جس انداز میں کتنی نمبر گیم کم ہے عمران خان کی, لیکن کہیں پہ اس نے اپنی کابینہ میں تبدیلیاں, یہ مافیا وہ مافیا, یہ سارا, اگر کرونا نہ ہوتا نا علینا, تو میں آپ کو بتاؤں یہ سارے کے سارے لٹکے ہوتے چوکوں میں. یہ صرف کرونا کی وجہ سے اس لیے کہ توجہ گورنمنٹ کی ادھر چلی گئی ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ یہ جو 18th امینڈمنٹ کا ایشو ہے, اس کا تعلق گورننس سے ہے, بہت سارے ان شعبوں سے ہے جن کا تعلق پاکستان کے عوام سے ہے. میں شروع میں نے بھی یہ سمجھا, اور میرا یہ خیال تھا کہ یہ بے وقت کی راگنی ہے, میں نے یہ کہا بھی صحیح, لیکن جب میں نے تھوڑا سا کچھ لوگوں سے بات کی تو مجھے یہ سمجھ میں آئی کہ اس وقت جو بہت بڑا کرائسس ہے گورنمنٹ کے لیے, وہ گورننس کا کرائسس اس لیے ہے کہ یہ 18th امینڈمنٹ میں جو بہت ساری چیزیں چلی گئی ہیں گورنمنٹ کچھ بھی نہیں کر پا رہی. ٹھیک ہے, آپ نے بڑی امپورٹنٹ ایک بات کی, آپ نے کہا کہ اگر شہباز شریف صاحب اگر کوئی ارینجمنٹ کر پائیں یا چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کر پائیں تو عمران خان صاحب انہیں گلے لگا لیں گے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ ان حالات میں کر پائیں گے, لیکن اپوزیشن جتنے بھی لوگ ہیں وہ جبارہ کر رہے ہیں. ٹیلی فونک کال بھی انہیں کے ساتھ ہو رہی ہے. خیر جی, کیا آپ کورونا کے خوف سے ہیں ڈپریشن کا شکار؟ اب نہ ہوں پریشان. بول محفوظ پاکستان کے تحت ڈاکٹر آن لائن کا آغاز ہو چکا ہے. ماہرین صحت سے پوچھیں کورونا سے متعلق اپنے سوالات.
राब्ते के लिए फोन उठाएं और डायल करें 021-350-91425, 021-3509-1433। लाइव कॉल्स होंगी दोपहर 2 से 3 के दरमियान। आप अपने सवालात व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं 0337-0310-377 और रह जाने वाले सवालात के जवाबात 24 घंटे ब्रेक में नशर किए जाएंगे। इस पैगाम को अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर करें और अपने प्यारों को टैग करें और इस नंबर पर व्हाट्सएप करें ताकि हम ये पैगाम आपको और आपके प्यारों को भेजें। क्या पता किसकी मदद हो जाए। तो जुड़े रहिए बोल के साथ, क्योंकि बोल का पैगाम महफूज पाकिस्तान।